बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो एक किसी फ्रेगरेंस या परफ्यूम से रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन ये ज़रूर एक फ्रेगरेंस लवर या परफ्यूम लवर के लिए एक नाइटमेयर ज़रूर हो सकती है। तो जल्दी जल्दी से बात करते हैं। मेरी कुछ दिन कबल तबीयत, आज से लगभग 20 दिन कबल, 20 दिन पहले मेरी तबीयत ख़राब हुई। मैं बाहर से थोड़ा सा वॉक करके आ रहा था घर की तरफ, तो मुझे शदीद किस्म की ठंड लगी, और उस ठंड के साथ मुझे ये दांत ये मेरे आपस में बजना शुरू हो गए और मेरे हाथों में शिवरिंग स्टार्ट हो गई। मतलब इतनी शदीद ठंड लगी, हालांकि ठंड थी नहीं, शदीद ठंड लगी। मैं घर आया, मैंने रज़ाई कंबल वगैरह कर लिया। उसके बाद मुझे बुखार हो गया, जोड़ों में दर्द, मतलब ये जो जोड़ होते हैं यहाँ पे कोहनियों में, इन जोड़ों में, बैक, कमर पे, टांगों के अंदर, तो मुझे वो दर्द वगैरह शुरू हो गया। और उसके बाद बुखार, साथ नज़ला, खांसी, ज़ुकाम। यहाँ तक तो ठीक था, मैं समझ रहा था कि कोई नहीं, बुखार है, उतर जाएगा, ठंड लग गई है। लेकिन जो अगले दिन मेरे साथ एक वाक़या हुआ, आप लोग भी जानते हैं जो कि खुशबुएँ इस्तेमाल करते हैं, परफ्यूम्स इस्तेमाल करते हैं, फ्रेगरेंस लवर्स हैं, तबीयत ठीक हो ख़राब हो परफ्यूम ज़रूर लगाना है उन्होंने। तो मैंने अपने शर्ट के ऊपर ना, तबीयत ख़राब, बुखार, मैंने परफ्यूम लगाया, तो वो परफ्यूम की ना मुझे 1% स्मेल नहीं आई। 1% जिसको कहते हैं। मैंने कहा यार इस परफ्यूम को क्या हो गया है। मुझे अपने उसमें जहन में कोई इस तरह की बात नहीं है, बस मैं परफ्यूम को कहने लगा यार इसको क्या हो गया है। लेकिन फिर मैंने एक अपना स्ट्रॉन्ग एक परफ्यूम निकाला, जोवान मस्क के नाम से। मेरे पास 2008 का एक बैच पड़ा हुआ है, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और मुझे बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है वो वो मैं कभी नहीं लगाता। लेकिन उसका भी मैंने एक स्प्रे अपने हाथ पे किया और इसको खुशबू किया, ज़ीरो खुशबू, मुझे कोई खुशबू फील नहीं हुई। तो मुझे ये लगा कि परफ्यूम ख़राब नहीं है, देयर इज़ समथिंग रॉन्ग विद माई नोज़। कोई स्मेल में प्रॉब्लम आ रहा है, मुझे स्मेल कोई भी नहीं आ रही। फिर मैंने नाश्ता किया, खाना खाया, तो मुझे फ़ील हुआ कि मुझे किसी चीज़ का टेस्ट भी नहीं आ रहा। मैंने कुछ वीडियोज़ अपनी शेड्यूल पे 3-4 वीडियोज़ बनाकर एहतियातन, मैंने एहतियातन इसलिए कि मेरे पेपर्स, कुछ ऑफ़िस का काम और कुछ ये वो, तो मैं ना 3-4-5 वीडियोज़ बना के ना शेड्यूल पे लगा दी थी ऑलरेडी। और वो ये कि पेपर्स वगैरह आ जाएँ तो वो एक मेरे जो शेड्यूल है वो डिस्टर्ब ना हो, रूटीन डिस्टर्ब ना हो, तो वीडियोज़ अपलोड होती रहें अपने टाइम के मुताबिक। तो वो शेड्यूल के लिए जो मैंने वीडियोज़ बनाई थी वो मुझे फ़ायदेमंद साबित हो गई। आप लोगों से भी मैंने डिस्कस नहीं किया, नहीं बताया कि मेरे साथ क्या प्रॉब्लम चल रहा है, मेरी वीडियोज़ शेड्यूल पे लगी हुई थी। लेकिन प्रॉब्लम यही था कि मुझे कम अज़ कम 15 दिन कोई किसी चीज़ की खुशबू नहीं आई। मेरे एक डॉक्टर दोस्त, मेरे क्लास फेलो, उन्होंने मुझे कहा कि आप ऐसा कोई टेस्ट कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। बंदा बिला वजह वो डिप्रेशन में चला जाता है कि यार पता नहीं मुझे ये प्रॉब्लम है, अब मैं बचूंगा नहीं बचूंगा। तो आपने टेस्ट नहीं कराना, बहरहाल ये है कि वो मेरे साथ हर वक्त इन टच थे। अच्छा अब आप ये करें, अब आप ये करें। फिर मुझे अहमद भाई ने भी मशवरा दिया, उनको मैंने डिस्कस किया था। अहमद भाई ने मुझे कहा कि यार आप ना हर 2 घंटे के बाद अपनी हार्ट बीट को 100+ पे लेकर जाना है। उसमें ये होता था कि आपका सांस फूलता है, आपको सांस आता है, तो लंग्स वगैरह उससे क्लियर होते हैं। मुझे ऐसा सांस का तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, सांस वगैरह नहीं फूला, बस मेरा टेस्ट और स्मेल 110% गायब हो चुके थे। खैर, उसको ओवरकम करने के लिए मुझे डॉक्टर जो मेरे दोस्त हैं उन्होंने बताया कि यार लीमू को ना सूंघा करो नाक के करीब ले जाकर। तो ये जितनी भी सिट्रसी खुशबुएं होती हैं ना, ये आपके सेंसेस को जल्दी वापस ले आती हैं और 100% ले आती हैं। फिर खाने में उन्होंने मुझे कहा कि थोड़ी सी स्पाइसेस जो है ना, स्पाइसी टाइप चीज़ें वो खाओ, उससे सेंसेस जल्दी जल्दी आपकी वापस आएंगी, जल्दी रिकवर होंगी। ये आप लोगों के लिए भी एक छोटी सी टिप है कि अगर खुदा न खास्ता, सबसे पहली बात तो ये है भाई, ये सारों के साथ होना है माजरत के साथ। आप इसको टैकल किस तरह करते हैं, वो चीज़ डिसाइड करेगी आपका, कि आप इसको टैकल किस तरह करते हैं, वो आपका डिसाइड करेगी आपकी इम्यूनिटी लेवल को। आप इसको अगर जस्ट नज़ला ज़ुकाम और जस्ट सेंसेस चली गई, इस तरह करके टैकल करेंगे, जो कि हम पाकिस्तानियों में अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है कि हमें, हमारे अंदर इस चीज़ से लड़ने की इम्यूनिटी ऑटोमेटिकली ज़्यादा है। तो अगर आप इसको नज़ला ज़ुकाम करके लड़ेंगे तो फिर आपकी जस्ट सेंसेस पे फ़र्क पड़ेगा, बुखार, जिस्म में दर्द, ये चीज़ तो एक है, ये तो होगी, लेकिन आप इसको, इसके अंदर से निकल जाएंगे। अगर आप इसमें सर, आपने सर पे सवार कर लिया
او میں مر گیا، او مجھے تو یہ ہو گیا وہ ہو گیا، میں تو اس نام بھی نہیں لینا چاہ رہا اس کا، CORONA. تو میں مر گیا ہوں، مجھے تو یہ ہو گیا، میں تو بچوں گا نہیں، میری تو زندگی ختم ہوگی. میں یہ نہیں سوچنا. خیال کرنا ہے اپنا. دن میں 3 سے 4 دفعہ اپنی ہارٹ بیٹ کو 100+ پہ لے کر جانا ہے. کیسے لے کر جانا ہے؟ ایک ہیوی چیز رکھ لیں کوئی 15-20 کلو کی، اس کو اٹھا کے چلیں. آپ 5 منٹ ہی چلیں گے تو آپ کی ہارٹ بیٹ آٹومیٹکلی 100+ چلی جائے گی. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا سانس پھولے گا، آپ کو سانس لنگز تک جائے گا. خیر، اور دوسری ٹپ جو میں نے آپ کو بتائی، لیموں کو قریب سے سونگھیں، لیموں کو اپنے زبان پہ نچوڑیں. وہ کھٹا کھٹا سا بالکل نہیں فیل ہوا مجھے. لیموں زبان پہ نچوڑ کے میں نے اس کو زبان پہ رکھا بھی، مجھے نہیں فیل ہوا. سبز کڑوی مرچ میں نے کھا کے مجھے اس کی خوشبو فیل نہیں ہوئی. لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری. میں نے کہا یار نزلہ زکام ہی ہے، طبیعت خراب ہے، بخار ہے، میں اس پہ اوور کم کر لوں گا، اس کو کر لیں. اور آپ لوگوں کے لیے بھی یہی ہے. جسٹ ایک چھوٹا سا جو پرابلم ہوا، مجھے خوشبوئیں جو آنا بند ہوئیں، وہ مجھے تھوڑا سا پرابلمٹک لگا کہ یار مجھے بس جلدی سے جلدی خوشبوئیں آنا سٹارٹ ہوں، جلدی سے جلدی پرفیومز کی خوشبوئیں آنا سٹارٹ ہوں. یہ چیز میرے لیے تھوڑی سی تکلیف دہ تھی. باقی کوئی ایسا آپ لوگوں کے لیے بھی ایڈوائس یہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو اس سے بچائیں ضرور، لیکن اگر ہو جاتا ہے تو اس کو سر پہ مت سوار کر لیں کہ بس میری تو زندگی ختم ہو گئی. نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ چلی جائے گی، آپ کی جان چھوڑ دے گی یہ چیز. بس آپ نے اس کو ٹیکل کرنا ہے. سینسز اگر آپ کی جاتی ہیں، لیموں کو سونگھیں، لیموں کو زبان پہ نچوڑیں، اسپائسی چیزیں کھائیں. ان کا ٹیسٹ تو آپ کو نہیں آئے گا، لیکن اس سے آپ کی یہ سینسز دونوں بہت جلدی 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 واپس آنا شروع ہو جائیں گی. کیونکہ یہ سب سے پہلے یہ چیز جا کے آپ کے ان 2 ریسیپٹرز کے اوپر اٹیک کرتی ہے، اور 100% اٹیک کرتی ہے. اور آپ کو یہ آپ کی سینسز چلی جاتی ہیں، 100% چلی جاتی ہیں. آپ کوئی بھی چیز سونگھیں گے کوئی خوشبو نہیں آئے گی، کوئی بھی چیز کھائیں گے کڑوی سے کڑوی آپ کو اس کا ٹیسٹ نہیں آئے گا. تو میں نے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنا یہ ایکسپیرینس جو میرا گزر چکا میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. آپ لوگوں کو 2-3 ٹپس جو اپنی طرف سے دے سکا کہ ان ٹپس پہ عمل کیجئے گا اگر آپ کی یہ سینسز جاتی ہیں تو باقی اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. بیماری کوئی بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے. دنیا لاکھ محنت کر لے آپ بیمار نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ بیمار 7 پردوں کے اندر رہ کر بھی، ایئر لاک روم کے اندر رہ کر بھی، آپ لوہے کی دیواریں بنا کر اس کے اندر رہ کے بھی اگر آپ نے بیمار ہونا ہے تو آپ بیمار ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر بیماری آنی ہے تو، انسان کی طرف سے آنی ہے تو بغیر ماسک کے آپ گھومتے پھرتے رہیں، آپ کو یہ بیماری نہیں آئے گی. تو یہ آپ لوگوں کے لیے ایک چھوٹا سا میرا میسج تھا. آپ لوگ اس سے فائٹ کر جائیں گے. میں اسپیشلی پاکستانیوں کے لیے کہہ رہا ہوں، ہمارا امیون سسٹم الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. آپ اس کو فائٹ کر جائیں گے. آپ نے اس کو دل پہ یا دماغ پہ سوار نہیں کرنا. بس اس دوران آپ کوشش کریں، فری ٹائم ہوگا ترجمے کے ساتھ قرآن مجید پڑھیں، نماز پڑھیں. آپ کو یہ چیزیں سمجھ آنا شروع ہوں گی. ترجمے کے ساتھ قرآن مجید کو تو میں پریفر کرتا ہوں. ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہوگی، آپ کہیں گے مولوی کس طرف چل پڑا ہے، تو خیر اس کی طرف نہیں جاتے. لیکن یہ ہے کہ اپنے اس ٹائم کو آپ ضائع مت کریں. کچھ پڑھ لیں، کچھ کتابیں پڑھ لیں، قرآن مجید کا ترجمہ پڑھ لیں، نماز پڑھ لیں. تو اپنے ٹائم کو اس طرح آپ جو ہے نا وہ ڈپریشن اور کسی بھی قسم کی ذہنی پرابلم سے بچ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، صحت اور تندرستی دے کے رکھے. اور اس طرح کا نزلہ زکام یا کوئی بھی اس طرح کی بیماری آتی ہے تو اس کو آپ لڑنے کی توفیق عطا فرمائیں. بہت بہت شکریہ.